Hi and welcome. So, in this video, we are going to talk about Wuthering Heights, which is a novel written by Emily Bronte. Emily Bronte was born in 1818 and then she died in 1848 at the age of 30. Although it is her only work, it is a masterpiece and my personal favorite. It is also one of the best classical novels in English literature. She also wrote 200 plus other poems and she collaborated with her sisters. She published this book in 1847 under the pen name Alice Bell. As we have discussed earlier, that in Victorian era women were not considered suitable for reading and writing, जिसकी वजह से उन्होंने pseudonym use किया है. Along with her other two sisters, she also used a pseudonym. ये एक गॉथिक नावल है क्योंकि इसमें एमिली ब्रॉन्टी ने रिमोट लोकेशंस और एंशंट हाउसेस को प्रेजेंट किया है, जिस तरह वुदरिंग हाइट्स एंड थ्रशक्रॉस ग्रेंज. इसके साथ साथ सुपर नेचुरलिज्म को भी शो किया है, जिस तरह कैथरीन की गोस्ट जो आती है वो सुपर नेचुरलिज्म को प्रेजेंट करती है. सो वी कैन से दैट इट्स अ गॉथिक नावल. इस नावल में एमिली ब्रॉन्टी ने एक टेक्निक यूज़ की है जिसे हम कह सकते हैं फ्रेम नैरेटिव और डुअल नैरेटिव, और वी कैन आल्सो कॉल इट स्टोरी विद इन अ स्टोरी. मतलब एक नैरेटर दूसरी नैरेटर को स्टोरी बताता है एंड देन ही रीड्स इट आउट टू द रीडर्स. फॉर एग्जांपल, दिस नावल हैज़ टू नैरेटर्स. वन इज़ मिस्टर लॉकवुड एंड दूसरी जो है वो नेली डीन है. एंड बिकॉज ऑफ मिस्टर लॉकवुड द स्टोरी गोज़ फॉरवर्ड. इस टेक्निक को और राइटर्स ने भी इस्तेमाल किया है, जैसे जॉफरी चासर ने कैंटरबरी टेल्स में इस्तेमाल किया है, एंड आल्सो जोसेफ कॉनरैड हैज़ यूज्ड इट इन द हार्ट ऑफ डार्कनेस. ओके, इट वाज एन इंट्रोडक्शन ऑफ दिस नावल. अब आते हैं इसकी समरी की तरफ. तो जब स्टोरी स्टार्ट होती है तो मिस्टर लॉकवुड वुदरिंग हाइट्स को विज़िट करता है और वो वहाँ पर मिस्टर हीथक्लिफ से मिलता है एंड कैथी से मिलता है एंड हैरिटन से मिलता है. एंड व्हेन ही कम्स बैक टू थ्रशक्रॉस ग्रेंज शी आस्क्स नेली डीन अबाउट द कैरेक्टर्स एंड देयर स्टोरी. सो नेली डीन उसे वुदरिंग हाइट्स के बारे में बताती है जहाँ पर एक फैमिली रहती है, द अनशा फैमिली. मिस्टर अनशा के दो बच्चे हैं, इसमें एक लड़का हेनली एंड द अदर वन इज़ अ गर्ल जिसका नाम है कैथरीन. दे ऑल आर लिविंग अ हैप्पी लाइफ. लेकिन एक दिन मिस्टर अर्नशा लिवरपूल से आते वक्त अपने साथ एक बच्चा ले आता है जिसका नाम होता है हीथक्लिफ. चूँकि हीथक्लिफ का लिवरपूल में कोई नहीं होता तो मिस्टर अर्नशा उसे अपने साथ ले आता है. लेकिन मिस्टर अर्नशा जब हीथक्लिफ को यहाँ पर लाता है तो ये बात हेनली और कैथरीन को अच्छी नहीं लगती एंड दे बोथ स्टार्ट हेटिंग हिम. हीथक्लिफ और कैथरीन तकरीबन हम उम्र है, लेकिन हेनली इज़ अ बिट ओल्डर देन बोथ ऑफ देम एंड ही ट्रीट्स हीथक्लिफ वेरी बैडली. हेनली इस वजह से हीथक्लिफ से नफरत करता है दैट मिस्टर अनशा फेवर्स हीथक्लिफ एंड ही लव्स हिम. चूँकि हीथक्लिफ और कैथरीन हम उम्र होते हैं सो वो बहुत जल्द दोस्त बन जाते हैं एंड दे रोम अराउंड ऑल ओवर द प्लेस. एंड एज द चिल्ड्रन ग्रो अप हेनली इज सेंट टू कॉलेज. और कैथरीन और हीथक्लिफ इधर उधर भटकते रहते हैं. लेकिन एक दिन वो एक जगह पर जाते हैं जिसका नाम होता है थ्रशक्रॉस ग्रेंज, जहाँ पर एक फैमिली रहती है, लिंटन फैमिली. ये जगह वुदरिंग हाइट से 4 माइल्स दूर है एंड मिस्टर लिंटन और मिसेस लिंटन के साथ साथ उनके दो बच्चे एडगर और इज़ाबेला रहती है वहाँ पे. हीथक्लिफ और कैथरीन वहाँ पर चुपके चुपके चले जाते हैं, लेकिन जब नौकर उन पे कुत्ते छोड़ते हैं जिसकी वजह से कैथरीन की टांग जख्मी हो जाती है. लेकिन जब उनको पता चलता है कि वो वुदरिंग हाइट से है एंड कैथरीन इज़ द डॉटर ऑफ मिस्टर अनशा, सो वो कैथरीन से बहुत अच्छी तरह पेश आते हैं, लेकिन वो हीथक्लिफ को भगा देते हैं. अब चूँकि कैथरीन वहाँ पर 3 हफ्ते गुजारती है तो वो एडगर और इज़ाबेला की दोस्त बन जाती है एंड दे आर क्वाइट इंटीमेट विद ईच अदर. उन दिनों में मिस्टर अनशा की डेथ हो जाती है और हेनली को वापस आना पड़ता है. लेकिन जब हेनली वापस आता है तो वो अपने साथ एक बीवी लाता है. हर नेम इज़ फ्रांसिस. आफ्टर अ फ्यू डेज फ्रांसिस जो हेनली की वाइफ है, शी गिव्स बर्थ टू अ चाइल्ड जिसका नाम वो हैरिटन रख लेते हैं. लेकिन आफ्टर अ फ्यू मंथ शी आल्सो डाइज, जिसकी वजह से हेनली टूट जाता है एंड ही गेट्स इनटू द हैबिट ऑफ ड्रिंकिंग. में कैथरीन और हीथक्लिफ की दोस्ती मोहब्बत में बदल चुकी होती है, लेकिन उसके साथ साथ एडगर लिंटन कैथरीन अनशा को प्रपोज करता है एंड शी एक्सेप्ट्स द प्रपोजल. हालांकि कैथरीन हीथक्लिफ से प्यार करती है, लेकिन वो इसके बावजूद एडगर लिंटन को इसलिए प्रेफर करती है क्योंकि उसके मैनर्स और सोशल कंडीशन हीथक्लिफ से बहुत अच्छे होते हैं. जब हीथक्लिफ ये कन्वर्सेशन सुनता है तो उसे बहुत दुख होता है और वो वहाँ से भाग जाता है. ही डिसअपीयर्स.
اور ان دنوں میں مسٹر اور مسز لنٹن کی ڈیتھ ہو جاتی ہے بیکاز آف دا فیور دیٹ دے کاٹ فرام کیتھرین ہو واز اسٹیئنگ ایٹ تھرسکراس گرینج۔ اب کہانی 3 سال آگے بڑھتی ہے جہاں پر ایڈگر اور کیتھرین کی شادی ہو جاتی ہے، لیکن اس کے ٹھیک کچھ مہینے بعد ہیتھلیپ واپس آ جاتا ہے۔ ہی از ناؤ اے رچ مین اینڈ مور ہینڈسم، اور وہ ایک سویلائزڈ بندہ بن چکا ہے، لیکن یہ کسی کو نہیں پتا کہ 4 سال میں وہ اتنا امیر کیسے بنا اور اس میں اتنا چینج کیسے آیا۔ جب ہیتھلیپ واپس آ جاتا ہے تو کیتھرین اسے دیکھ کر بہت خوش ہو جاتی ہے بیکاز شی از اسٹل ان لو ود ہم۔ ہنلی اس بات سے خوش نہیں ہے کہ کیتھرین اپنے گھر میں ہی ہیتھلیپ کو لاتی ہے، حالانکہ وہ اسے کہتا ہے دیٹ یو کین میٹ ہم ان دا کچن، جس کی وجہ سے کیتھرین ایڈگر سے بہت ناراض ہو جاتی ہے۔ اسی دوران ایڈگر کی بہن ایزابیلا ہیتھلیپ سے ملتی ہے اینڈ ہیتھلیپ کو پتہ چلتا ہے دیٹ شی از ان لو ود ہم، اینڈ ایٹ دیٹ ٹائم ہی ڈیسائیڈز کہ میں ایزابیلا کو یوز کرتے ہوئے ایڈگر سے اپنا انتقام لوں گا۔ اب جب یہ ایڈگر کو پتہ چلتا ہے تو وہ بہت غصہ ہو جاتا ہے، وہ ہیتھلیپ کو اپنے گھر آنے سے منع کرتا ہے، جس پر ان کی لڑائی ہو جاتی ہے۔ اس سچویشن کی وجہ سے کیتھرین اور ایڈگر کی بھی بحث چڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے کیتھرین ڈپریشن کا شکار ہو جاتی ہے۔ شی از ناٹ ہیپی بائی دی بیہیویئر آف ایڈگر ود ہیتھلیپ، اور وہ بیمار پڑ جاتی ہے۔ ان سب کے دوران ہیتھلیپ اور ایزابیلا ایک دوسرے کے ساتھ چپکے چپکے ملتے تھے اور وہ بھاگ کے شادی کر لیتے ہیں۔ ادھر وودرنگ ہائٹس میں ہنلی انشا پہ بہت زیادہ قرضہ چڑھ چکا ہے بیکاز آف ہز ڈرنکنگ اینڈ گیمبلنگ ہیبٹس، لیکن جب ہیتھلیپ واپس آتا ہے تو وہ اسے ایز اے فرینڈ کی طرح ویلکم کرتا ہے، ہیتھلیپ اور ایزابیلا کو، کیونکہ وہ جانتا ہے دیٹ ہیتھلیپ از ناؤ اے رچ مین اور وہ اس سے کسی بھی وقت پیسے مانگ سکتا ہے۔ اب وودرنگ ہائٹس پہ ہیتھلیپ ایزابیلا کو اچھی طرح ٹریٹ نہیں کرتا اور وہ اس سے کہتا ہے کہ میں نے تم سے شادی اس وجہ سے کی کہ ایک تو میں ایڈگر سے بدلہ لینا چاہتا تھا، اور دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ ایزابیلا کے انہیریٹنس کی وجہ سے تھرسکراس گرینج کی فیملی اسٹیٹ پہ قبضہ کر سکے۔ اب 3 مہینے گزر چکے ہیں لیکن کیتھرین اب بھی بیمار ہے اینڈ شی از اباؤٹ ٹو ڈائی۔ ہیتھلیپ اس کے ساتھ چپکے سے مل لیتا ہے اور وہ ایک دوسرے سے آخری کنورسیشن کر لیتے ہیں، اور وہاں پر وہ ایک دوسرے کو رسپانسیبل سمجھتے ہیں فار آل دا سچویشن اینڈ فار آل دا تھنگز دیٹ ہیپنڈ۔ کیتھرین اس سے کہتی ہے کہ وہ ایڈگر کی وائف بن کر بالکل بھی خوش نہیں تھی، کیونکہ ہیتھلیپ ایک دن میں کیتھرین کو جتنا پیار کرتا وہ ایڈگر 80 ایئرز میں بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اور دیٹ ویری نائٹ کیتھرین ڈائز آفٹر گیونگ برتھ ٹو اے بیبی گرل، جس کا نام وہ کیتھرین ہی رکھ لیتی ہے۔ اسی رات کیتھرین مر جاتی ہے، اور جب ہیتھلیپ کو پتہ چلتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ او گاڈ اٹ از انٹریبل، آئی کی ناٹ لیو وداؤٹ مائی لائف اینڈ آئی کی ناٹ لیو وداؤٹ مائی سول۔ اس کے ساتھ ہیتھلیپ اب ٹوٹ جاتا ہے، وہ نہ کچھ کھاتا ہے اور نہ پیتا ہے، نہ سوتا ہے، وہ رات کو ادھر ادھر بھٹکتا رہتا ہے اور صرف کیتھرین کے بارے میں ہی سوچتا رہتا ہے۔ یہ تھا ویڈیو کا پارٹ فرسٹ، اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔